अस्सलामुअलैकुम न्यूज़ के साथ मैं हूं मिनाहिल रफ़ीक और मैं हूं फैज़ान अहमद। बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की अहम इजलास हो चुका है। इजलास के हवाले से मजीद अपडेट्स क्या हैं? चीफ इलेक्शन कमिश्नर की चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा से मुलाकात हुई। ज़राए मुलाकात में बताते हैं कि जस्टिस सरदार तारिक और जस्टिस एजाजुल हसन भी शरीक हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर मुलाकात में अटॉर्नी जनरल भी शरीक थे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने जजेस को लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म इम्तनाज़ से आगाह कर दिया। इस हवाले से मजीद तफसीलात जान लेते हैं सईद बलोच से। जी सईद, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, ये बड़ी अहम मुलाकात अब से थोड़ी देर कबल ही सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हुई है और ज़राए सुप्रीम कोर्ट ये बताते हैं कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा ने चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा से चैम्बर में मुलाकात की है। इस मुलाकात में सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जज जस्टिस सरदार तारिक मसूद और जस्टिस एजाजुल हसन भी शरीक थे। इस जो मुलाकात हुई है सुप्रीम कोर्ट में, इसमें जो अटॉर्नी जनरल है उन्होंने भी इस मुलाकात में शिरकत की है और ज़राए का ये कहना है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर की जानिब से चीफ जस्टिस पाकिस्तान और दीगर जज साहबान को लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म इम्तना के हवाले से आगाह किया है। लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से जो DROs और जो ROs के हवाले से एक दरख्वास्त दायर की गई थी, उसके ऊपर हुक्म इम्तना जारी करते हुए इलेक्शन कमीशन को नोटिस जारी किया था। उस पे एक तो लार्जर बेंच बनाने का फैसला किया गया था और अब मामला लार्जर बेंच सुनेगा, जिसके बाद ये हतमी फैसला किया जाएगा कि आइंदा आम इंतखाबात में रिटर्निंग अफसरान और डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग अफसरान वो ब्यूरोक्रेसी से लिए जाएंगे या अदलिया फराहम करेगी। तो इसी हवाले से ये अहम मुलाकात हुई है क्योंकि आज आखिरी रोज है। इलेक्शन कमीशन की जानिब से सुप्रीम कोर्ट के जो इंतखाबात के हवाले से फैसला था, उसके तहत आज इलेक्शन शेड्यूल जारी करना था, लेकिन अगर आज ये इलेक्शन शेड्यूल जारी नहीं होता तो फिर उससे पहले चीफ जस्टिस पाकिस्तान को या सुप्रीम कोर्ट को एतमाद में लेना जरूरी था और शायद ये मुलाकात इसी तनाजुर में की गई है ताकि तमाम तर जो सूरत हाल है वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान के इल्म में लाई जा सके। अच्छा, ये बताइएगा, मुलाकात तो हुई है लेकिन जो लाहौर हाई कोर्ट का फैसला है उससे भी आगाह कर दिया गया, लेकिन अगर इल्तवा होता है इलेक्शंस में तो तौहीन अदालत की जो कार्रवाई है उस मामले पर क्या बातचीत हुई? देखिए, इसमें कोई बहुत ज्यादा तफसीलात तो अभी तक सामने नहीं आई, लेकिन आज जो वजीर आला पंजाब है उनके मुशीर की जानिब से एक बयान ये जरूर सामने आया था जिसमें उन्होंने कहा था कि आम इंतखाबात अगर कुछ ताखीर का शिकार भी होते हैं लाहौर हाई कोर्ट के लार्जर बेंच के फैसले की वजह से, तो वो 8 फरवरी की बजाय 11 फरवरी तक जा सकते हैं। दूसरी जानिब 54 रोज का इलेक्शन शेड्यूल होता है, तो 54 रोज के इलेक्शन शेड्यूल में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास ये इख्तियार होता है कि वो 54 रोज की बजाय 50 रोज, 52 रोज या 48 या 49 रोज का भी इलेक्शन शेड्यूल जारी कर सकते हैं। उसमें मुख्तलिफ मराहिल होते हैं, अगर उन मराहिल का टाइम जो है वो थोड़ा सा उसको एडजस्ट कर दिया जाए, इंतखाबी मुहिम का वक्त उसमें तकरीबन 2 से 2.5 हफ्ते का होता है, उसको मैनेज कर लिया जाए तो फिर भी इलेक्शन शेड्यूल जो है वो मुकर्ररा वक्त के ऊपर उस पर अमल दरामद करवाया जा सकता है। तो देखना ये है कि इस हवाले से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अब क्या फैसला करता है। इम्कान यही है कि इस मुलाकात के थोड़ी देर के बाद इलेक्शन कमीशन की जानिब से कोई बाज़ाब्ता एलामिया जारी किया जाएगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया, आपने इस हवाले से तफसीलन अपडेट किया। लाहौर हाई कोर्ट ने ब्यूरोक्रेसी को बतौर ROs DROs तैनाती के खिलाफ दरख्वास्त पर लार्जर बेंच तश्कील दे दिया है। जस्टिस अली बाकर नजफी बेंच की सरबराही करेंगे। जस्टिस शहराम सरवर, जस्टिस जवाद हसन बेंच का हिस्सा होंगे। जस्टिस सरफराज डोगर और जस्टिस सुल्तान तनवीर भी बेंच का हिस्सा बताए जा रहे हैं। लाहौर हाई कोर्ट ने ब्यूरोक्रेसी को बतौर ROs और DROs तैनाती के खिलाफ दरख्वास्त पर लार्जर बेंच तश्कील देने का कहा था और बेंच तश्कील दे दिया गया है। जस्टिस अली बाकर नजफी बेंच की सरबराही करेंगे। जस्टिस शहराम सरवर, जस्टिस जवाद हसन, जस्टिस सरफराज डोगर और जस्टिस सुल्तान तनवीर बेंच का हिस्सा बताए जा रहे हैं। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर के दौरा अमरीका में अहम हुकूमती अहदेदारों और अस्करी हुकाम से मुलाकातें हुई हैं। मुलाकातों में 2 तरफा दिलचस्पी, आलमी और इलाकाई सलामती के बाहमी अमूर पर तबादला ख्याल किया गया है। आर्मी चीफ ने इलाकाई सलामती को दरपेश चैलेंजेस और जनूबी एशिया में इलाकाई सलामती को मुतासिर करने वाले पहलुओं पर एक दूसरे के नुक्ता नज़र समझने की अहमियत पर जोर दिया। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने पाकिस्तानी सिफारत खाने के इस्तकबालिया में पाकिस्तानी कम्युनिटी के अरकान से भी गुफ्तगू की। आर्मी चीफ का कहना था कि ओवरसीज पाकिस्तानी बैरून मुल्क पाकिस्तान के सफ़ीर और असासा हैं। उन्होंने ओवरसीज पाकिस्तानियों के मुल्क की तरक्की में मुस्बत किरदार को सराहा।
سفارتی محاذ پر پاکستان کی بڑی کامیابی OIC کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. قراردادوں کے مطابق حل جو ہے وہ تخلیق کیا گیا ہے، جس کے مطابق آپ کو اپڈیٹ کیا جا رہا ہے. سفارتی محاذ پر پاکستان کی بڑی کامیابی ہے. OIC، چین، ترکی نے آرٹیکل 370 پر بھارتی سپریم کورٹ کے فیصلے پر پاکستانی موقف کی حمایت کر دی. OIC اور ترکی نے بھارت کی جانب سے آرٹیکل 370 کی منسوخی پر بھارتی سپریم کورٹ کے فیصلے پر تشویش کا اظہار کیا ہے. چین نے مسئلہ کشمیر کو اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل کرنے کا مطالبہ کیا ہے. چینی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ مسئلہ کشمیر کو اقوام متحدہ کے چارٹر، سلامتی کونسل کی قراردادوں اور دو طرفہ معاہدوں کی بنیاد پر پرامن طریقے سے حل کیا جانا چاہیے. اس پورے معاملے پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں دفاعی تجزیہ کار سید محمد علی صاحب. سر، بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا. ایک پاکستان کو سفارتی کامیابی حاصل ہوئی ہے. جو پاکستان کا موقف ہے، جو سپریم کورٹ انڈیا کا فیصلہ آیا تھا اس پر اس کی حمایت کی گئی ہے چین اور ترکی کی جانب سے، آپ اس پہ کیا کہیں گے؟ دیکھیے، جو بھارت کا رویہ رہا ہے علاقے کے حوالے سے اور خصوصاً مقبوضہ کشمیر میں جو اس کی کوشش ہے کہ پہلے فوجی قبضہ کیا جائے، پھر اس کو 5 اگست 2019 کے اقدامات کے تحت قانونی شکل دی جائے، اور پھر اب جو سپریم کورٹ کا بھارت کی جانب سے جو فیصلہ سامنے آیا ہے، وہ یوں لگتا ہے کہ جیسے کہ وہ BJP کے سیاسی ایجنڈے کو قانونی رنگ اور جسٹیفیکیشن دینے کی کوشش ہے. تو یقیناً یہ معاملہ، چونکہ آپ ساری دنیا جانتی ہے کہ جو سپریم کورٹ کا ڈیسیجن ہے وہ خود بھارتی سپریم کورٹ کے 1973 کے فیصلے اور بھارتی آئین اور عالمی جو سیکیورٹی کونسل ہے اقوام متحدہ کی، اس کی قراردادوں اور UN چارٹر کی صریحاً خلاف ورزی ہے. تو اسی بنیاد پہ چین اور ترکی کی حکومت نے اس کی نہ صرف تائید کی ہے پاکستان کے موقف کی، اور اس بات پہ زور دیا ہے کہ جو UN کا چارٹر ہے، UN کی سیکیورٹی کونسل کی ریزولوشنز ہیں، عالمی قوانین ہیں، پاکستان اور بھارت کے درمیان جو دو طرفہ جو معاہدے ہیں، خصوصاً شملہ ایکارڈ، اس کے حوالے سے پرامن انداز میں اس کو مسئلے کو حل کرنا چاہیے. اور اس بھارتی سپریم کورٹ کی فیصلے کو سختی سے انہوں نے ریجیکٹ کیا ہے اور اس کی مذمت کی ہے. تو یہ یقیناً پاکستان کی ایک سفارتی کامیابی بھی ہے، اور جو پاکستان کا اصولی موقف ہے اس کی قانونی اور سفارتی کامیابی ہے. دفاعی تجزیہ کار سید محمد علی ہمارے ساتھ موجود تھے، اپنا تجزیہ پیش کر رہے تھے. بہت شکریہ. سابق جج اسلام آباد ہائی کورٹ شوکت عزیز کے برطرفی کیس میں بڑی پیش رفت ہوئی ہے. سپریم کورٹ نے سابق فوجی افسران فیض حمید، عرفان رامے، سابق چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ انور خان قاسی اور سابق رجسٹرار سپریم کورٹ ارباب محمد عارف کو نوٹس جاری کر دیے ہیں. چیف جسٹس قاضی فائزیسا نے ریمارکس دیے کہ جو سنگین الزامات لگائے ان کے نتائج بھی سنگین ہوں گے. تفصیلات جانتے ہیں سعید بلوچ کی رپورٹ میں. سابق جج اسلام آباد ہائی کورٹ شوکت عزیز کی برطرفی کا کیس چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 5 رکنی لارجر بینچ نے سماعت کی. چیف جسٹس نے شوکت عزیز صدیقی کے وکیل سے استفسار کیا، سوچ کر جواب دیں کہ کیا آپ کے الزامات درست ہیں. کیا وہ سابق فوجی افسران جن کو آپ فریق بنانا چاہتے ہیں وہ خود 2018 کے انتخابات میں اقتدار میں آنا چاہتے تھے؟ وکیل حامد خان نے کہا کہ میرے لگائے گئے الزامات درست ہیں. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے، آپ کے الزامات سے لگ رہا ہے اصل مقصد کسی اور کو وزیر اعظم کی کرسی پر بٹھانا تھا. کیا ایک شخص کو جیل میں رکھ کر اپنے پسندیدہ شخص کو جتوانا مقصد تھا؟ اصل فائدہ اٹھانے والا تو کوئی اور ہے، آپ سہولت کاروں کو فریق بنا رہے ہیں. وکیل حامد خان نے کہا 70 سال سے ملک میں یہی ہو رہا ہے. جسٹس جمال مندوخیل نے ریمارکس دیے کہ کیا 70 سال سے جو ہو رہا ہے اس کا ازالہ نہ کریں. آپ کہتے ہیں یہاں لوگ آلے کے طور پر استعمال ہوتے ہیں، ماضی میں جو ہوتا رہا وہ سب ٹھیک کرنا ہے نا. چیف جسٹس نے کہا کہ مسئلہ یہ ہے کوئی ادارہ اپنا کام کرنے کو تیار نہیں. سپریم کورٹ نے حکم نامہ لکھواتے ہوئے کہا کہ ترمیمی درخواستیں آنے کے بعد سپریم کورٹ رجسٹرار آفس کو نوٹسز جاری کرے گا. سماعت چھٹیوں کے بعد ہوگی. ویلکم بیک. نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ مظفر آباد میں طلباء سے گفتگو کر رہے ہیں. آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں. 80% تمام خواندہ ہے لیکن اس کے باوجود بے روزگاری ہے. اس کا اگر بیسک دیکھا جائے تو ناقص نظام تعلیم ہے. سر جب ہم نے انٹر کیا تو ہم نے پنجاب سلیبس پڑھا، 2-3 سال وہی سلیبس چلا. پھر ریسنٹ سال کی بات کریں تو AJ کے سلیبس چلا، لیکن لاسٹ میں بچوں کو کہا گیا کہ آپ پنجاب سلیبس کے مطابق پیپرز دیں. انہوں نے اسٹرائکس کی، انہوں نے کہا پورا سال ہم AJ کے پڑھ کے لاسٹ ٹائم ہم اس طرح نہیں کر سکتے کیونکہ ہم نے تیاری اس سلیبس کے اکارڈنگلی کی ہے. پھر اب وہی بچے جب سیکنڈ ایئر میں گئے تو ان کو دوبارہ سے خیبر پختونخوا کا سلیبس پڑھایا گیا، یعنی کہ پنجاب سے AJ کے بعد خیبر پختونخوا.
تو وجہ تو اس کا ہمارا ناقص نظام تعلیم ہے، یہ اس کی حکمت عملی ہے سر. تو آپ اس کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے کہ ہمیں کس طرح کی ریفارمس کی جائیں تاکہ ہمارا بیلنس قسم کا تعلیم نظام تعلیم اور سلیبس ہو؟ نظام تعلیم پہ پوچھیں. وہ پنجاب کا سیلیبس اور کے پی کے سیلیبس کے درمیان میں کوئی چیز بن رہی ہے اور کہہ رہے ہیں کہ بہتر ایک اس کی طرف ہم چلے جائیں سر. بالکل ٹھیک ہے، اب مجھے بات آپ کی صحیح سمجھ آئی. دیکھیں، نیشنل کریکولم کے حوالے سے پاکستان میں ایک بہت بڑی بحث انٹیلیجنشیا میں بھی چل رہی ہے، پالیسی میکرز میں بھی چل رہی ہے، انٹلیکچوئلز میں بھی چل رہی ہے. میری اپنی رائے بھی یہی ہے کہ سنگل نیشنل کریکولم کی طرف خصوصی طور پہ پوسٹ 18th امینڈمنٹ میں یہ ایک بڑا سنجیدہ مسئلہ بنتا جا رہا ہے. اگر آپ ایک ایسا پروڈیوس سوسائٹی میں لائیں گے، لیٹ سے ڈاؤن دا لائن 2 ڈیکیڈز کے بعد 3 ڈیکیڈز کے بعد، جہاں پہ 5 قسم کے کریکولمز میں لوگ ٹرین ہوئے ہوں گے، ایجوکیٹ ہوئے ہوں گے، تو ان کا جو کنسپچولائزیشن کا سٹیج ہے، جو ان کے فارمیٹیو سٹیج ہیں، وہ ایٹ ٹائمز ایک دوسرے سے شاید متضاد بھی ہوں. تو یہ جو نیشن بلڈنگ کا پروجیکٹ ہے، اور یہ بڑا کانشیس پروجیکٹ ہوتا ہے، اس کے لیے میں سمجھ رہا ہوں کہ ایک چیلنج ہے، اگر خطرہ نہیں ہے، چیلنج ضرور ہے. اور اس چیلنج کو بہت ہی مل اوور کر کے، اس کو ڈیپلی سوچ سمجھ کے اس کو حل کرنا چاہیے. اس میں ظاہر ہے میڈیم آف انسٹرکشن کس زبان میں ہو، یہ ایک چیلنج موجود ہے، کانٹینٹ کا چیلنج موجود ہے. دوسری طرف صوبوں کا اپنا اس پہ پرسپیکٹو ہے، لیکن اس کے لیے ایک سنجیدہ ڈائلاگ کی ضرورت ہے، اور سنجیدہ ڈائلاگ سے ہی ہم کسی بہتر نتیجے پہ پہنچ جائیں گے. کس کو لیڈ لینا چاہیے؟ میرے خیال میں پاکستان کی پارلیمنٹ کو اس میں لیڈ لینا چاہیے، اور پارلیمنٹ کو یہی وہ مسائل ہیں جن کو سامنے لا کے، جن پہ اس کی گائیڈنس موجود ہو، قوم کی رہنمائی وہ کر سکے، اور جو کنٹریبیوشنز ہوں وہ بھی لوگوں کو پتہ لگے کہ پارلیمان اس سلسلے میں کیا کنٹریبیوٹ کر رہی ہے. اگر یہ نہیں کریں گے تو میرے خیال میں یہ جو نیشن بلڈنگ پروجیکٹ ہے، پارلیمان اس کو فیل کرے گا. تو میں بحیثیت سابقہ پارلیمنٹیرین یہ سمجھتا ہوں کہ یہ لیڈ رول یا نیشنل اسمبلی آف پاکستان یا سینٹ آف پاکستان کو لینا چاہیے، اور ہم انکریج بھی کریں گے اور موٹیویٹ بھی کریں گے کہ اس پہ کوئی پروڈکٹیو ڈسکشن سٹارٹ ہو. تھینک یو. سے اس دفعہ پھر اس نے اپنے سیاسی ایجنڈا کو پورا کرنے کے لیے عدلیہ کا کندھا استعمال کرنے کی کوشش کی ہے. اچھا احسان صاحب، یہ فرمائیے گا کہ جس طرح آپ نے کہا کہ تاخیر کا شکار ہو سکتے ہیں، اگر تاخیر کا شکار ہوئے تو کیا نون لیگ، پیپلز پارٹی اور تمام جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ کنٹینرز پر آ جائیں گی کہ الیکشن ہونے چاہیے؟ دیکھیے، الیکشن کے بارے میں تو کوئی رائے نہیں ہے. جیسے میں نے آپ سے کہا کہ الیکشن شیڈیول کے 54 دن ہیں، اور ان 54 دنوں کے شیڈیول کو، 54 ڈیز کے شیڈیول کو آپ کمپریس نہیں کر سکتے. یہ آئینی اور قانونی تقاضا ہے. تو اگر آپ ریٹرننگ آفیسرز ہی کی تقرری کو نہیں ہونے دیں گے تو پھر کاغذات نامزدگی کون وصول کرے گا؟ الیکشن شیڈیول کیسے عمل میں آئے گا؟ تو انہوں نے ریٹرننگ آفیسر کی اپوائنٹمنٹ کو اسی لیے نشانہ بنایا ہے تاکہ الیکشن شیڈیول کے جاری ہونے کو وہ روک سکیں. اور الیکشن شیڈیول کے جاری ہونے کو روکنے کا صاف مطلب ہے کہ وہ 8 فروری کے انتخابات سے فرار حاصل کر رہے ہیں. اچھا صاحب، یہ بتائیے گا کہ 17 تاریخ کو جو ہے استحکام پارٹی کے ساتھ جو ہے آپ کی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا معاملہ کہاں تک پہنچا ہے؟ کتنی سیٹس ادھر سے جو ہے آپ کو وہ کی جا رہی ہے، ڈیمانڈ کی جا رہی ہے؟ دوسرا یہ اس والے ریٹرننگ آفیسر کے حوالے سے سیاسی جماعتوں کا ایک ہمیں کٹ نظر نہیں آ رہا ہے، انڈیویجولی آواز اٹھا رہے ہیں. کوئی یکجا بھی ہونے کا پروگرام ہے اس ایشو پہ؟ اس کے اوپر تو کسی کو کوئی کنفیوژن نہیں ہے. سب جماعتیں اتفاق رائے سے مطالبہ کر رہی ہیں کہ 8 فروری کو انتخابات کا انعقاد ہونا چاہیے. پی ٹی آئی وہ پہلی جماعت ہے کہ جس نے ایک خودکش حملہ کیا ہے انتخابی شیڈیول کے اوپر اور الیکشن کے عمل کے اوپر. تو لہٰذا اس کی ہم مذمت کرتے ہیں، اور جیسے میں نے کہا کہ ہم امید کرتے ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر اور چیف جسٹس سپریم کورٹ اس کا نوٹس لیں گے اور ایسا لائحہ عمل نکالیں گے جس سے بر وقت انتخابات ہو سکیں،
अलबत्ता अगर कोई कानूनी ब्रेक से वापसी पर आपको बताएं, सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस मुज़ाहिर नकवी की दरख्वास्तों पर समाअत बगैर कार्रवाई मुलतवी कर दी गई। एडवोकेट मखदूम अली खान ने कमेटी इजलास पर एतराज़ उठा दिया। जस्टिस मुज़ाहिर नकवी के वकील ने बेंच की तश्कील पर एतराज़ उठा दिया है कि इसकी मजीद समाअत 8 जनवरी तक मुलतवी कर दी गई। सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस मुज़ाहिर नकवी की दरख्वास्तों पर समाअत बगैर कार्रवाई मुलतवी। साइफर केस की इन कैमरा समाअत खत्म हो गई है। अदालत ने प्रोसिक्यूशन की जानिब से पेश 2 गवाहान के बयानात कलमबंद कर दिए। साइफर केस की समाअत पीर 18 दिसंबर तक मुलतवी कर दी गई। टांग पुलिस लाइन पर दहशतगर्दों का हमला, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर समेत 3 एहलकार शहीद हुए, 3 जख्मी। दहशतगर्दों ने रात की तारीकी में रॉकेट लॉन्चर और खुदकार हथियारों से हमला किया। पुलिस की भरपूर जवाबी कार्रवाई, 3 हमलावर मारे गए। पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस का इलाके में सर्च ऑपरेशन जारी। आपको बराह रास्त लिए चलते हैं मुजफ्फराबाद, जहां पर निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ तलबा से खुसूसी गुफ्तगू कर रहे हैं। इट इज़ क्लियर इस बीच में लाइन ऑफ कंट्रोल, इंटरिम एडमिनिस्ट्रेटिव अरेंजमेंट किसी एक रियासत के साथ है। ये फाइनल स्टेटस डिक्लेयर नहीं हुआ, और जब तक कोई फाइनल स्टेटस डिक्लेयर ना हो तो 2-4 ईंटों से उसकी हैसियत नहीं तब्दील होती। थैंक यू जी। आपके साथ वाला पीछे पीछे बेटा, ये आ गया। अब दे आप बेटा आप जी बैठ जी। My name is Saidul Hassan from University of Azad Jammu and Kashmir from Department of Art and Design. सर सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत वेलकम कश्मीर में। क्वेश्चन मेरा ये कि देयर आर रूमर्स अबाउट द पोटेंशियल चेंज इन द स्टेटस ऑफ कश्मीर, जैसे 2019 में इंडिया ने किया और जैसे अभी तक। निगरान वज़ीर आज़म तलबा से गुफ्तगू कर रहे हैं। आगे बढ़े आपको बताएं, बोर्ड ऑफ रेवेन्यू पंजाब ने शहदा और गाजियों की ज़रिए ज़मीन पर टैक्स इस्तिस्ना की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी है। DG लैंड्स पाक आर्मी रावलपिंडी ने बोर्ड ऑफ रेवेन्यू पंजाब की दरख्वास्त अरसाल की थी। बोर्ड ऑफ रेवेन्यू पंजाब का कहना है कि एग्रीकल्चर इनकम टैक्स एक्ट 1997 में इस्तिस्ना की शिक मौजूद नहीं है। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं नुमाइंदा न्यूज़ लाहौर इदरीस शेख से। जी इदरीस, अपडेट कीजिएगा। बिल्कुल, बोर्ड ऑफ रेवेन्यू पंजाब में शोहदा और जो जंगों के जख्मी हैं उनके करीबी जो अजीज हैं उनको लाटशुदा ज़मीनों पर टैक्स इस्तिस्ना की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी है। सिलसिले में जो है DG लैंड्स पाक आर्मी की जानब से ये दरख्वास्त अरसाल की गई थी, और सिलसिले में बोर्ड ऑफ रेवेन्यू पंजाब के फुल बोर्ड का जो फैसला सामने आया है उसमें ये कहा गया है कि एग्रीकल्चर इनकम टैक्स 1997 में इस्तिस्ना की शिक मौजूद नहीं। शोहदा और जंगों के दौरान जख्मी होने वाले फौजियों के करीबी अजीजों को जो टैक्स वसूली की जो दरख्वास्त की गई थी उसको मुस्तरद कर दिया गया है। सिलसिले में ये जो दरख्वास्त अरसाल की गई थी उसमें ये कहा गया था कि शोहदा और जंगी जो कैदी उनके अहले खाना को अलाटशुदा जमीनों पर एग्रीकल्चर टैक्स वसूल ना किया जाए और टैक्स वसूल ना किया जाए। बहुत शुक्रिया, आपने अपडेट किया इस हवाले से। न्यूज़ की खबर पर एक्शन। मुलाजमीन की मिली भगत से रिटायरमेंट की तारीखों में रिकॉर्ड में रद्दो बदल साबित हो गया है। सरकारी खजाने को लूटने वाले गिरफ्त में आ गए हैं। इलामा इकबाल मेडिकल कॉलेज में मुलाजमीन ने मिली भगत से अपनी रिटायरमेंट के रिकॉर्ड में रद्दो बदल करके सरकारी खजाने से तनख्वाहें वसूल की। न्यूज़ की खबर की निशानदही पर इंक्वायरी मुकम्मल हुई है। अब अपडेट करें आपको इस खबर के हवाले से। मुलाजमीन की मिली भगत से रिटायरमेंट की तारीखों में रिकॉर्ड में रद्दोबदल साबित हो गया। सरकारी खजाने को लूटने वाले गिरफ्त में आ गए हैं। कराची में मुनक़दा 5 रोज़ा आलमी कुतुब मेले का आगाज़ हो चुका है। एक्सपो सेंटर में कुतुब बीनी के शौकीन अफराद खींचे चले आए हैं। आलमी कुतुब मेले में मुल्की और गैर मुल्की 150 से ज़ायद पब्लिशर्स के 300 से ज़ायद स्टॉल्स लगाए गए हैं। बुक फेयर की इंतज़ामिया का कहना है कि टेक्नोलॉजी किताब का नेमुल बदल नहीं, बाजार से रियायती कीमत पर सस्ती किताबें दस्तयाब हैं। मज़ीद तफसीलात शफकत अजीज़ की रिपोर्ट में। कराची एक्सपो सेंटर में आलमी कुतुब मेले का दूसरा रोज तलबा और तालिबात की बड़ी तादाद में शिरकत, किताब से मोहब्बत करने वालों का सैलाब उमड़ आया। आलमी कुतुब मेले में आने वाले तलबा कहते हैं कि बुक फेयर में हर तरह की किताबें दस्तयाब हैं। ऐसे मेले साल में 2 बार होने चाहिए। मुझे यहाँ पे ज्यादातर बुक्स जो है ना नॉवेल्स, क्योंकि मैं नॉवेल ज्यादा पढ़ती तो मुझे नॉवेल ज्यादा अट्रैक्ट करी है। नॉवेल्स बहुत अच्छी लगी, काफी नॉलेजेबल चीजें यहाँ पे लगी हुई हैं। आई होप कि इस तरह की और भी चीजें, एजुकेशनल चीजें और मे भी पॉसिबल सिर्फ यहाँ की नहीं बाहर की भी बुक्स हमारे पास हो इंटरनेशनली। आई होप दिस इज गुड। मैं हर दफा ही आती हूँ, कम से कम साल में 2 मरतबा तो होनी चाहिए। पूरे साल इंतजार करना पड़ता है इसका। बुक कल्चर जो है वो हमारी नई जनरेशन में जो है
ख़त्म होता जा रहा है, तो हमें उसको रिवाइव करना है। हमने स्कूल्स में तो कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अगर इस तरह के कुतुब मेले जो हैं वो जारी रहेंगे और हर साल एक नहीं बल्कि 2-3 होने चाहिए, ताकि बच्चे जो हैं वो बुक से लगाव जो है उनका जारी रहे। किताब मेले के कन्वीनर वकार मतीन के मुताबिक मेले में कुतुब बीनी के शौकीन अफराद के लिए हर मौजू पर किताबें रियायती नरखों पर दस्तयाब हैं। प्री नर्सरी से लेके यूनिवर्सिटी लेवल तक की किताबें मौजूद हैं कि जिसका जो सब्जेक्ट है वो उस पर आके उसको इस्तेफादा कर सकता है। और अहम बात ये है कि हमने कैपिंग की थी 20% की, कि 20 से ज़्यादा आप नहीं देंगे, मगर लोगों ने यहाँ पे 50-70% तक डिस्काउंट देना शुरू कर दिया। 5 रोजा आलमी कुतुब मेले में पाकिस्तान समेत दुनिया भर से 330 से ज्यादा पब्लिशर्स ने अपने स्टॉल लगाए हैं। कुतुब बीनी का शौक रखने वालों के लिए 5 रोजा आलमी कुतुब मेले का आगाज हो गया है। किताब पढ़ने के शौकीन अफराद कहते हैं कि ऐसे कुतुब मेले साल में 2 से 3 मरतबा मुनक्किद होने चाहिए। कैमरामैन जुल्फकार अली के साथ शफकत अजीज, नियो न्यूज़, कराची। पेरिस के काजिक सिफारत खाने में मुनफरिद फैशन शो का एहतमाम। शो में काजिक फैशन डिजाइनर्स ने मतनू तराश व खराज के मलबूसात की नुमाइश की। महंगे और रवायती काजिक रूसी मलबूसात के मजमूए को हाजरीन ने बेहद पसंद किया। न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और तफसीलात के लिए देखते रहिए न्यू न्यूज़।